अस्सलाम वालेकुम बच्चों, मैं हूँ वजिया ज़ुबैर और आज मेरे साथ मौजूद हैं हादिया ज़ुबैर, अली ज़ुबैर। ओह माय गॉड, अली ज़ुबैर। इतनी ज़ोर से क्यों था अली ज़ुबैर? जी बताइए। स्पेशल नाम है स्पेशल नाम है जी। ओहो हो, हम समझे आप कह रहे हैं स्पेशल आम है। तो बच्चों, आज हादिया और अली मेरे साथ क्यों हैं? आज हादिया और अली मेरे साथ इसलिए हैं क्योंकि आज हम इनको बताएंगे हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में। तो आप लोगों को मालूम है हज़रत ज़ैद बिन हारिसा कौन थे? जी मुझे मालूम है। कौन थे? हज़रत ज़ैद बिन हारिसा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलाम थे। और आपको ये मालूम कि वो ग़ुलाम किस तरह बने थे? नहीं मालूम। तो आज हम बताते हैं कि वो किस तरह से ग़ुलाम बने थे और वो किस तरह से हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँचे। जब हज़रत ज़ैद बिन हारिसा 8 साल के थे तो अपनी वालदा के साथ जा रहे थे। उनके काफ़िले पे डाकुओं ने हमला कर दिया। उस हमले में डाकुओं ने ना सिर्फ उस काफ़िले के सामान को लूटा बल्कि हज़रत ज़ैद बिन हारिसा को भी उनकी माँ से छीन लिया और उनको लेकर अपने साथ चले गए। अब आप लोग बच्चों मालूम है जब किसी के बच्चे को छीन लेते हैं तो पेरेंट्स का कितना बुरा हाल होता है। इसी तरह हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वालदा को बहुत गम हुआ। वो बहुत रोई धोई, उन्हें ढूंढा लेकिन कहीं नहीं मिले। डाकू उनको लेकर बहुत दूर निकल चुके थे। फिर जब वापस वो आई और जब हज़रत ज़ैद बिन हारिसा के वालिद को पता चला कि उनका बेटा जो है उनसे जुदा हो गया है और डाकू उनको ले गए हैं तो वो भी बेहद रोए और फिर वो जगह जगह ढूंढते रहे अपने बेटे को। एक लंबे अरसे तक वो अपने बेटे को ढूंढते रहे, रोते रहे। उन्होंने उनकी जुदाई में अशार लिखे जिनको पढ़ के लोग भी बैठ के रोते थे कि इतने गमज़दा अशार थे। बहुत रोते थे वो अपने बेटे के गम में। वो सोचते थे कि पता नहीं मेरा बेटा ज़िंदा भी है या नहीं है। और बच्चों हज़रत ज़ैद बिन हारिसा के साथ क्या हुआ? हज़रत ज़ैद बिन हारिसा को डाकुओं ने बेच दिया और वो इस तरह पहुंच गए थे हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास। आप लोगों को मालूम है हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कौन थी? जी बताइए कौन है? हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी थी। जी, उनकी वाइफ थी और वो उनसे बहुत मोहब्बत करती थी और हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे बहुत मोहब्बत करते थे। तो वो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ग़ुलाम बन गए। जब हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से हुआ तो उन्होंने हज़रत ज़ैद बिन हारिसा को हज़रत खदीजा के पास देखा तो उन्होंने कहा कि आप इस ग़ुलाम को मुझे दे दें। तो इस तरह से हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु 15 साल की उम्र में हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ गए। अब हज़रत ज़ैद बिन हारिसा के बाद उनको ढूंढ ही रहे थे और उनके पूरे कबीले को मालूम था कि इनका बेटा जो है वो डाकुओं ने ले लिया है और तमाम कबीले वालों को मालूम था कि हारिसा अपने बेटे को ढूंढ रहे हैं। इसी तरह उनके कबीले के कुछ लोग मक्का आए हज अदा करने के लिए तो उन्होंने वहाँ हज़रत ज़ैद बिन हारिसा को देखा। उन्होंने जाकर उनके वालिद को बताया तुम्हारा बेटा ज़ैद मक्का में है। बस हज़रत ज़ैद बिन हारिसा के वालिद तो बेचैन हो गए। उन्होंने अपने भाई को साथ लिया और फ़ौरन पहुंच गए मक्का हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। उन्होंने बताया कि हम ज़ैद के वालिद और चचा हैं और हम उन्हें लेने के लिए आए हैं। आप उनको देने के जितना मुआवजा चाहेंगे हम आपको देने के तैयार हैं, लेकिन बस आप ज़ैद को हमारे हवाले कर दें, हमें दे दें। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि हम ज़ैद से उनकी मर्ज़ी पूछ लेते हैं। अगर ज़ैद आपके साथ जाने के तैयार होंगे तो मैं आपसे कोई मुआवजा नहीं लूँगा और मैं ज़ैद को आपके साथ भेज दूँगा। लेकिन अगर ज़ैद जाने के तैयार नहीं हुए तो उनसे ज़बरदस्ती करना मैं मुनासिब नहीं समझता। उनके वालिद और चचा दोनों ने कहा कि आपने तो बहुत ही आला बात की है, आपने तो हक़ और सच्चाई की बात की है। जो आपने कहा है बिल्कुल ऐसा ही होगा। हज़रत ज़ैद बिन हारिसा को जब बुलाया गया तो उन्होंने अपने वालिद और चचा को देखते फ़ौरन पहचान लिया। अब कोई बच्चा इतने अरसे बाद अपने वालिद और चचा को देखेगा तो क्या करेगा? उससे गले लग जाएगा। गले लग जाएगा। लेकिन हज़रत ज़ैद बिन हारिसा उनके गले नहीं लगे। वो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास खड़े रहे और उनके हुक्म का इंतज़ार किया कि वो क्या कहते हैं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ज़ैद बिन हारिसा से कहा कि क्या तुम इन्हें जानते हो? हज़रत ज़ैद ने कहा जी, ये मेरे वालिद और मेरे चचा हैं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुम जाके इनसे मिलो। फिर वो उसके बाद जब उनको इजाज़त मिल गई हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, उसके बाद वो जाके मिले हैं अपने वालिद और चचा से। जब अपने वालिद और चचा से मिले तो एक अजीब ही समा बन गया।
سب کی آنکھیں اشکبار ہو گئی تھیں، کیونکہ وہ باپ بیٹا ایک دوسرے کے گلے لگ کے اتنی بری طرح رو رہے تھے، ان سے اپنے جذبات چھپائے نہیں جا رہے تھے۔ جب دونوں باپ بیٹے دوسرے سے مل لیے، اس کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید بن حارثہ سے کہا کہ تمہارے والد اور تمہارے چچا تمہیں لینے کے لیے آئے ہیں۔ حضرت زید بن حارثہ نے کہا کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کے کہیں نہیں جا سکتا۔ انہوں نے حیران ہو کر زید بن حارثہ سے کہا کہ زید، تم غلامی کو آزادی پر ترجیح دیتے ہو؟ حضرت زید بن حارثہ نے جواب دیا کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن سلوک سے اتنا زیادہ متاثر ہوں کہ اب میں ان کے اوپر کسی کو بھی ترجیح نہیں دے سکتا۔ ان کی یہ بات سن کے ان کے چچا اور والد دونوں بہت خوش ہوئے اور انہیں وہاں خوشی خوشی چھوڑ کے چلے گئے۔ اب بچوں کی اتنی حیرت کی بات ہے نا کہ حضرت زید بن حارثہ کے والد آئے ان کو لینے کے لیے، اتنے عرصے کے بعد آئے، اب ان کو موقع مل رہا ہے کہ جا کے دوبارہ سے اپنے لوگوں سے ملیں، اپنے دوستوں سے، اپنی والدہ سے، اپنے باقی بہن بھائیوں سب سے ملیں، لیکن انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے جانے سے منع کر دیا۔ کیوں منع کر دیا پتہ ہے آپ کو؟ کیونکہ وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت محبت کرتے تھے۔ اور وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کیوں کرتے تھے؟ کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بچوں سے بہت محبت کرتے تھے، ان کے حسن سلوک سے بہت متاثر تھے وہ، حالانکہ ان کے غلام تھے، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا بے تحاشا خیال رکھا، ان کی بہت اچھی تربیت کی، اس لیے وہ ان سے بہت زیادہ متاثر تھے۔ اور چلیں حضرت زید تو شروع سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے، ایک لمبا عرصہ ان کے ساتھ گزارا، اس لیے وہ تیار نہیں تھے ان کو چھوڑ کے جانے کے لیے، لیکن وہ والد اور چچا کیسے تھے جو ان کو لینے کے لیے آئے اور چھوڑ کے چلے گئے، اور وہ بھی خوشی خوشی۔ کیوں چلے گئے ان کو چھوڑ کر؟ کیونکہ انہیں یقین اور بھروسہ تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ کہ وہ ان کا اچھا خیال رکھ سکتا ہے۔ کیونکہ وہ دیکھ چکے تھے کہ ہمارے بیٹے کی تربیت اتنی اچھی ہوئی ہے کہ اتنی اچھی تربیت تو ہم بھی نہیں کر سکتے۔ اور حضرت زید بن حارثہ ظاہر سی بات وہ کیوں جاتے جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کا اتنا خیال رکھا تھا، نہ انہوں کو کبھی ڈانٹا تھا، نہ کبھی انہیں مارا تھا، ہمیشہ انہیں شفقت کے ساتھ پیش آئے تھے۔ ڈانٹتی ہے؟ میں تمہیں کیوں ڈانٹتی ہوں؟ میں تو بہت کم ڈانٹتی ہوں علی اب، لیکن دیکھو علی، ہم جو یہ ویڈیو بنا رہے ہیں نا، ہم اسی لیے بنا رہے ہیں تاکہ ہمیں معلوم ہو سکے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح بچوں کے ساتھ پیش آتے تھے، اور آپ لوگوں کو یہ پتہ چلے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچوں سے کتنی محبت کرتے تھے۔ اور جتنے پیرنٹس ہمیں دیکھ رہے ہیں، اور میں بھی ہوں جو آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں، اس لیے بتا رہی ہوں تاکہ ہمیں معلوم ہو کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بچوں کے ساتھ کس طرح کا سلوک تھا، اور ہم بھی سیکھ سکیں۔ ہم بھی سیکھ رہے ہیں۔ اب ماما پہلے کم ڈانٹتی ہیں نا؟ بہت کم ڈانٹتی ہیں، بہت ڈانٹتی ہیں، بہت کم ڈانٹتی ہیں نا؟ اس لیے کم ڈانٹتی ہیں کیونکہ ماما سیکھ رہی ہیں اب، اور اس بات کو سمجھ رہی ہیں کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز تربیت کیا تھا، وہ بچوں کا کس طرح سے پیش آتے تھے، کتنی محبت کرتے تھے بچوں سے۔ تو بچوں، حضرت زید بن حارثہ جو تھے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام نہیں تھے، بلکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بیٹوں کی طرح سے محبت دی اور ان کا بالکل بیٹوں کی طرح سے خیال رکھا۔ اور جب حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ موطا کے موقع پر شہید ہوئے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بے حد غم ہوا، اور اتنے غمگین ہوئے کہ وہ رونے لگے ان کی شہادت کا سن کے۔ اور آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ قرآن پاک میں کس صحابی کا نام آیا ہے؟ حضرت زید بن حارثہ۔ بالکل، قرآن پاک میں کسی بھی صحابی کا نام نہیں ہے سوائے حضرت زید بن حارثہ کے، اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زید بن حارثہ سے اتنی محبت کرتے تھے اور ان کی اتنی اچھی تربیت کی تھی، اتنے بہادر تھے حضرت زید بن حارثہ کہ جب بھی وہ کسی جنگ پہ جاتے تھے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں سپہ سالار بنا کے بھیجتے تھے، یعنی تمام فوجیوں کا لیڈر۔ تو آپ لوگوں کو پتہ چلا کہ حضرت زید بن حارثہ کتنے بڑے صحابی تھے؟ جی یاد رکھیں گے آپ لوگ؟ جی بچوں، آپ لوگ بھی یاد رکھیے گا کہ حضرت زید بن حارثہ کتنے بڑے صحابی تھے، ان کی کتنی ساری خصوصیات تھیں۔ اپنی اگلی ویڈیو میں بتائیں گے مزید صحابہ کرام کے متعلق، تاکہ آپ لوگوں کو پتہ چلے کہ صحابہ کرام نے کس طرح کی زندگی گزاری ہے اور ہمیں بھی ان سے سیکھنے کا موقع ملے۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔